हैं, पाकिस्तान की सिक्योरिटी एजेंसीज है ना, अगर वो भी भेज रही हैं या हुकूमत बलूचिस्तान या हुकूमत पाकिस्तान हमें यहाँ पर भेज रही है, तो वो किसकी हुकूमत है? किसी गैर मुल्क की हुकूमत तो नहीं है, आपकी अपनी हुकूमत है और वो माँ बाप की तरह आपको ट्रीट कर रहे हैं। तो मैंने कुरान भी उसकी झोली में डाला और उससे कहा कि फरा साहिबा, अगर हम देखें जब आपकी गवर्नमेंट होती है, गारंटी क्या लेके आए? गारंटी पूरी बात करने दें यार। मुकम्मल करने गारंटी क्या लेकर आई हैं? क्योंकि जो मुतालबात है उस पर क्या गारंटी लेके आई हैं? मैं यही देखें, अफगानिस्तान की जंग का क्या नतीजा हुआ? इतने अरसे की जंग में इतनी मासूम जानें ज़ाया हुई, आखिर बातचीत के जरिए मसाइल का हल निकाला। फिर वो कहते हैं कि यूनाइटेड नेशन ने पैलेस्टाइन में क्या कर लिया, यूनाइटेड नेशन ने कश्मीर में क्या कर लिया। ये पाकिस्तान का इंटरनल मैटर है, हम सबको मिल के बैठ के सर जोड़ के इस मसले को हल करना है। और जहाँ तक उन्होंने बात की बालाज की, देखें बालाज का जब वो वाक़या वहाँ पर हुआ तो CTD पे इन्हीं की डिमांड थी कि CTD पे FIR हुई, ऑफिसर्स को सस्पेंड किया जाए, ऑफिसर्स सस्पेंड हुए, उनकी डिमांड्स गाहे बगाहे मानी जा रही हैं। और ये 2 दहाइयों का मसला है। ये जो हेलो मर्दमा उस फैमिली अंदर भी कह दबया। हेलो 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 जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि बलोच यकजहती कमेटी की तरफ से आज इस मूवमेंट का हमारा 38वां दिन है जो हम यहाँ बैठे हैं इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने। और हम बारहा कह चुके हैं कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार है, हम नेगोशिएशंस के लिए तैयार है, लेकिन नेगोशिएशंस के नाम पर कुछ लोग यहाँ भिजवाए जाते हैं जिनका मकसद ये है कि हमारे एहतजाज को सबूताश करना। हमारे कैंप में बलूचिस्तान हुकूमत की तरफ से सबसे पहले जो एक औरत आई फराजीम शाह, वो 2 दिन मुसलसल इस बात के लिए यहाँ आई है, बार बार कह रही है कि मैं एज अ बलोच आई हूँ, मैं एज अ बलोच आई हूँ, आप लोगों से मिलने आई हूँ। तो सबसे पहले हमने उसे कहा कि आप क्या इख्तियार रखती हैं? उन्होंने कहा नहीं, लेकिन मैं बात पहुंचा सकती हूँ। तो हम 12 कह चुके हैं कि ये एक संजीदा मसला है, इस पर हम नेगोशिएशंस के लिए सबके लिए तैयार हैं और हम यहाँ रुकेंगे नहीं। अगर कोई भी बलूचिस्तान गवर्नमेंट से आकर हमें कमेटी के नाम पर यहाँ उठाने की कोशिश कर रहा है, सबसे भी मेरा यही अपील है, यही गुजारिश है कि प्लीज ये कोशिशें तर्क कर दें। हम नेगोशिएशंस के लिए तैयार है, लेकिन नेगोशिएशंस के लिए सबसे पहले एक संजीदगी भी दिखानी चाहिए। जो हमारे साथ इस्लामाबाद में हुआ वो सबके सामने जाहिर है। जो तशद्दुद हमारे साथ किया, इससे पता चलता है कि ये अब पाकिस्तान का इंटरनल इशू है ही नहीं, ठीक है ना। इंटरनल इशू के नाम पर हमारे सबसे पहले मुतालबे जो UN की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी है, इसको मुज़ाकराती टीम या कुछ लोगों की तरफ से ये कहकर रिजेक्ट किया जा रहा है कि ये इंटरनल इशू है। आप जानते हैं, हम जाते हैं बलूचिस्तान में आपकी नस्ल कुशी आज की नहीं है, ये दहाइयों से ये प्रोसेस चल रहा है। और हम चाहते हैं कि जब पाकिस्तान UN का एक स्टेट नेशन है और उसके साथ सिग्नेटरी है, उसने ह्यूमन राइट्स वायलेशन की तमाम UN के चार्टर को साइन किया है, तो हम चाहते हैं UN की कमेटी आए और वर्किंग ग्रुप की कमेटी मिलकर बलूचिस्तान में होने वाली जितनी इंसानी हुकूक की पामालियां हैं उनका नोटिस लें। और गैर संजीदगी की आलम यह है कि यहाँ हम लोग इतना जेन्युइन इशू लेकर आए हैं और हर किसी को ये लगता है वो आकर अपनी सियासत यहाँ कर सकता है, क्योंकि इलेक्शन करीब है तो उनको सबको यही लगता है कि हम आकर इन लोगों को बहका सकते हैं। जो कमेटी विफाक की तरफ से बनाई गई थी उसने अभी तक हमें कांटेक्ट ही नहीं किया है। हमारे कैंप में हर दिन के साथ जो है ना तादाद बढ़ रही है, फैमिलीज आ रहे हैं, पूरे बलूचिस्तान से लोग हमें जो है ना कांटेक्ट कर रहे हैं, वो यहाँ आ रहे हैं और इसको ज्वाइन कर रहे हैं। और ये मूवमेंट सिर्फ बलूचिस्तान तक महदूद नहीं है, इसमें पश्तून भी सॉलिडारिटी कर रहे हैं, सिंधी भी कर रहे हैं, गिलगित के भी लोग कर रहे हैं और कश्मीरी भी कर रहे हैं। हमारा बयानिया क्लियर है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि संजीदगी दिखाई जाए। इस दौरान 1 दर्जन के करीब ऐसे लोग हैं जिनको जिबरी गुमशुदा किया गया है, ये आपकी संजीदगी है। अगर आप संजीदा है तो ये लोग जो पीछे बैठे हैं इनके प्यारों को रिहा करें। ये कोई डोमेन नहीं है कि हम कमेटी बनाएंगे, 6 महीने का वक्त देंगे। और कितना वक्त आप लोगों को चाहिए? और कितने दिनों तक और कितने सालों तक लोगों को आप एक्स्ट्रा जुडिशरी जो है ना डिटेन करेंगे, उनको टॉर्चर करेंगे? तो ये संजीदगी है। और यहाँ आकर हमारे डरनेगा में लोग अपनी मीडिया को बुलाकर ये कहते हैं कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहते हैं। मैं सबको ये कहना चाहती हूँ, सबको ये पैगाम देना चाहती हूँ
کہ آپ کا رویہ پوری دنیا کے سامنے آ چکا ہے. جس طرح آپ نے عورتوں کو مارا, بچوں کو مارا, جس طرح آپ نے بلوچ اسٹوڈنٹس کے خلاف سینکڑوں FIR کیے, آپ سنجیدگی دکھائیں. سب سے پہلے اس عمل کو روکیں. جو لوگ جبری طور پر گمشدگی کے عمل میں آج بھی ملوث ہیں ان کو روکیں. پرسوں جو ہے نا کوہلو اور گزدار سے انہوں نے 4 لوگوں کو ایک ساتھ اٹھایا. یہ ان کی سنجیدگی ہے. یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے, لیکن ان تعداد کو رعا کرنے کی بجائے وہ اس کو اور زیادہ بڑھا رہے ہیں. ہم نے ان کو 1 ہفتے کا الٹیمیٹم دیا ہے, آج 4واں دن ہے, اور 4تھے دن کے دوران بھی کوئی ہم سے ملاقات کے لیے نہیں آیا. یہ تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور ان میں سے ایک بھی شخص ایسا نہیں ہے جو رہا ہو چکا ہو. ہم یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ یہ تحریک یہاں نہیں رکے گی, یہ تحریک بڑھتی جائے گی, اور اگر ہمارے مطالبات پر سنجیدگی سے مذاکرات نہیں کیے گئے تو ہو سکتا ہے ہم سپریم کورٹ کی طرف بھی جائیں, ہو سکتا ہے ہم UN کی دفتر کی طرف بھی جائیں, اور ہو سکتا ہے ہم اپنا اگلا قدم جو ہے نا ریڈ زون کی طرف کریں. ہم تشدد سے نہیں ڈرتے ہیں. ہمارے مطالبات بالکل جینون, لیگل اور انسانی حقوق کے تمام دائروں کار کے ساتھ ہے. ہمارے مطالبات پر ہم ہر کسی کے ساتھ ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن قرآن کے نام پر آ کر ہمیں ڈرایا جاتا ہے کہ آپ جو ہے نا ابھی یہاں سے اٹھ کر بلوچستان جائیں. بلوچستان کی حکومت, جب ہم لوگ وہاں پہ تھے تو آپ لوگوں نے ہمارے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا؟ آپ کی حکومت کے وزیر اطلاعات سمیت سب کے سب آج بھی ہمارے خلاف جو ہے نا پریس کانفرنسز کر رہے ہیں. سرفراز بگٹی ہو یا جانا چکزئی ہو, سب کے سب پریس کانفرنسز کر رہے ہیں. اور دوسری طرف آپ آ کر ہمیں یہ یقین دہانی کراتے ہیں کہ 6 مہینے کے بعد ہم کچھ کریں گے, کمیٹی بناتے ہیں, کمیٹی میں آپ ہمارا نام ڈالو. یہ کس لیے کر رہے ہیں آپ؟ آپ کو لگتا ہے آپ اس طرح کی غیر انسانی جو عمل کر رہے ہیں اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ یہ ہے آپ کی سنجیدگی؟ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ موومنٹ یہاں رکے گی تو یہ آپ کی سب سے بڑی غلطی ہے. ہم یہاں نہیں رکیں گے. اگر ہمیں ضرورت پڑی تو ہم پورے بلوچستان سے, پورے پاکستان سے بھی لوگوں کو بلا سکتے ہیں. ہم یہی بیٹھے رہیں گے. لیکن ہم آپ کو بار بار کہہ رہے ہیں کہ اس مسئلے کو اب دبانے کی کوشش نہ کریں. اس مسئلے کو, یہ اتنا جینون مسئلہ ہے, اس کو آپ دبا نہیں سکتے ہیں. اور بار بار آ کر ہمارے لوگوں کو جھوٹی امیدیں دینا اور یہ بیانیاں لانا کہ ہم نیگوسیشنز کے لیے تیار نہیں ہیں. کون آیا ہے ہمارے ساتھ نیگوسیشن کرنے کے لیے؟ اس سردی میں کیوں بیٹھے ہیں ہم لوگ؟ کیا آپ لوگوں کو یہ اندازہ ہے یہاں بیٹھنا کتنا مشکل ہو رہا ہے؟ یہاں اتنی زیادہ فیملیز ہے, سب کو چیسٹ انفیکشن ہو چکا ہے. ایسے لوگ ہیں جن کو ہر رات ان کا BP شوٹ کر جاتا ہے, ہر رات کوئی نہ کوئی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو رہا ہے. عورتیں ہیں, بچے ہیں, سب کے اسکول متاثر ہو گئے, کسی کو کچھ بھی پتا نہیں ہے. لیکن یہ لوگ جو پیچھے بیٹھے ہیں واپس جانے سے انکاری ہے, کیونکہ یہ تقریباً 14 سالوں سے 15 سالوں سے اپنے پیاروں کی جدوجہد کر رہے ہیں کہ ان کو واپس لایا جائے. کیوں عدلیہ, کیوں جوڈیشری, کیوں یہ قومی اسمبلیاں, یہ صوبائی اسمبلیاں اس جنرل مسئلے کو ختم کرنے کے اوپر تلے ہوئے ہیں. سب کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہم بات کرنے کے لیے آئے ہیں, لیکن بات کرنے کی عوض آپ کو سنجیدگی دکھانی ہوگی. سب سے پہلے اس عمل کو روکنا ہوگا جو جبری گمشدگی کا آپ نے عمل ابھی تک جاری رکھا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بالاچ کے قاتلوں کو آپ کو سزا دینی پڑے گی. یہ کون سا لیگل پروسیڈنگ ہے؟ 40 ڈیز سے ابو ہو چکے ہیں. وہ بندہ آپ کی ہی قید میں تھا, حراست میں تھا, آپ لوگوں نے اس کو مارا. اس کے علاوہ آپ کو کیا ثبوت چاہیے؟ اور دوسری بات یہ, جتنے لاپتہ افراد کے لواحقین بیٹھے ہوئے ہیں ان کی لسٹ ہمارے پاس تیار ہے, اور وہ لسٹ ہر دن اپڈیٹ ہوتی جا رہی ہے. ہر دن اس میں 10-15 لوگ ایڈ ہوتے جا رہے ہیں. لیکن سنجیدگی کا یہ عالم ہے, اس کے بعد سے کوئی آیا ہی نہیں ہم سے بات کرنے کے لیے. جو ہمارے ساتھ تشدد ہوا وہ انٹرنل ایشو تھا. بالاچ کو عدالت میں پیش کرنے کے بعد بھی اس کو مارا گیا, اور وہی عدالتیں آج بھی کالا کوٹ پہن کر بیٹھتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ وہ انصاف فراہم کر سکتے ہیں. ان کو شرم نہیں آئی ابھی تک. جس دن بالاچ کا قتل ہونا تھا اسی دن عدلیہ کو بائیکاٹ کرنا تھا عدالتوں کا. وہ موومنٹ عدلیہ کو لے کر جانی چاہیے تھی, نہ کہ بلوچ اس کو لے کر جاتا, نہ کہ بالاچ کی فیملی اس لاش کے ساتھ دھرنا دیتی. وہ موومنٹ عدلیہ کو لے کر جانا چاہیے تھا کہ ہمارے سامنے اس جج کے سامنے اس بندے کو آپ لوگوں نے پیش کیا, وہ ریمانڈ میں گیا, اس کو مارنے والا آپ کا ادارہ تھا, اور اب تک آپ نے اس کا فیصلہ نہیں کیا. یہ کب تک آپ ایسا چلتا رہے گا؟ کب تک آپ اسی بیہیویئر کے ساتھ جو ہے نا اس طرح لوگوں کو رول کرتے رہیں گے, اور جو آپ کے کرتوتے ہیں ان کو چھپاتے رہیں گے؟ اس سے صاف ظاہر ہے, ہم 12 کہہ چکے ہیں کہ یہ جو عمل چل رہا ہے, یہ جو جینوسائیڈ چل رہا ہے, اس میں پاکستان کے تمام ادارے آج بھی شامل ہیں. 40 دن ہو چکے ہیں. کیوں آپ کا چیف جسٹس اس کا نوٹس نہیں لیتا؟ کیوں آپ کا چیف جسٹس سب سے پہلے جن اسٹوڈنٹس کو آپ لوگوں نے گرفتار کیا, جن کے FIRs لگے, اس کو جو ہے نا کوش نہیں کرتا ہے؟ یہ آپ کی سنجیدگی ہے. کیوں
क्यों आपका इंस्टीट्यूशन जाके इस्लामाबाद पुलिस को कटरे में नहीं लाता है? क्यों इसके खिलाफ इंक्वायरी नहीं होती है कि किसके कहने पर आपने इन औरतों और बच्चों को मारा? क्या माफी मांगने से इतना बड़ा मसला हल हो सकता है? ये आपकी संजीदगी है, और संजीदगी के नाम पर आप अपने टाउट्स को यहाँ बेचते हैं, टाउट्स को बेचते हैं कि हमें डरा सके, धमका सके कि उठ जाओ। ये इस मसले का हल आप इस तरफ लेकर जाना चाहते हैं। मैं फिर से उन्हें कह रही हूँ कि ये मूवमेंट यहाँ नहीं रुकेगी। हमें जरूरत पड़ी हम पूरे बलोचिस्तान को भी यहाँ बिठा सकते हैं, और जितने दिन बैठना पड़े हम उतने दिन यहाँ बैठेंगे। इस मसले पर आप लोगों की बेहिस्सी को मैं देख रही हूँ, आप लोग की गैर संजीदगी को देख रही हूँ, मुझे शर्म आती है, मुझे अफसोस होता है कि ये आपके अदारे। और अब मैं आप सबसे यही पूछना चाहूंगी, किस मुंह से आप लोग वोट लेने जाओगे? किस मुंह से आप लोग जाओगे और लोगों को बोलोगे हम आपके हकूक की तहफ़्फ़ुज़ कर सकते हैं? ये है आप जिस तरह इन लोगों के साथ आप लोगों का रवैया है ना, जो संजीदगी है कि दिन ब दिन ये लिस्ट बढ़ रही है। किसको आपने रिहा किया है? रिहा करें सबको। एक निगोशिएशंस के नाम पर 3 लोग आकर खड़े होते हैं कि हम निगोशिएशंस के लिए तैयार है, उसके बाद किसी ने हमें राब्ता नहीं किया है, कोई हमारे पास नहीं आया, हम बैठने के लिए तैयार है, लेकिन मुज़ाकरात के नाम पर हम किसी तसल्ली करके पीछे नहीं हटेंगे। जो इख्तियारदार अदारे हैं, कौमी असम्बली है, सेनेट है, जो भी है, वो आए हमारे साथ डिबेट करें। ये अभी का मसला नहीं है, ये 2 दाइयों का मसला है। डॉक्टर साहब अभी वो गुफ्तगू करके गई हैं और कह रही हैं कि आपने उनको इज्जत नहीं दी, रिस्पेक्ट नहीं दी और आप उनको अछूत समझ रही हैं। इसको कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? देखिए, मुझे अफसोस होता है, वो मुसलसल 2 दिन आई, उन्होंने ये कहा कि मैं एज अ बलोच आई हूँ, मुझ पर भरोसा करें। हालांकि वो जिस पार्टी से ताल्लुक रखती है उनके बयानात मीडिया में है, सरफराज बुख्ती हो या जान अचकजी हो, जितने भी लोग हैं, जो हुकूमत है, ठीक है, वो बयानात हम देख रहे हैं कि उनकी संजीदगी क्या है। इस मूवमेंट के दौरान ही उन्होंने दर्जन भर लोग फिर से गुमशुदा कर दिए, ये उनकी संजीदगी है। तो मैंने कहा ठीक है, आप बैठे, कुरान लाकर दिखाना, आपने कुरान के नाम पर औरतों से उनके बच्चे छीन लिए। वो औरतें कुरान आपके पाँव पर रखते हैं कि मेरे बेटे को नहीं लेकर, जब आपने उस कुरान को लात मारी है, और कुरान के नाम पर आपने नौरोज खान को जो है ना पीछे हटाया। क्या ये लोग इख्तियार रखते हैं किस मसले को हल कर सके? हम हर किसी से बात करने के लिए तैयार है, लेकिन बात करने के एवज जो है ना, हमारी जो तहरीक है उसको सबूताज नहीं किया जाए, हमारी जो तहरीक है उसके खिलाफ प्रोपेगेंडे नहीं किए जाए। मैं बार बार उनसे पूछती रही आप किसकी तरफ से आई है, तो वो ये बोल रही है कि मैं एज ए बलोच आई हूँ। मैंने उनसे ये कहा आप एज ए बलोच आए हैं तो मैं आपको एक तस्वीर देती हूँ, वो तस्वीर लेकर आप बैठ जाए, क्योंकि बलोचिस्तान ऐसा ही कर रहा है। और बलोच आज जो है ना सरापा एहतजाज है। आप अगर एज अ बलोच आए तो आप बैठे, इस मूवमेंट का हिस्सा बने, इस मूवमेंट को खत्म करने की जो साजिशें आपकी उस पर अमल ना करें। डॉक्टर साहब, बलाच के हवाले से उनका कहना ये था कि जो नाम आप लोगों ने दिए वो अंडर कस्टडी है, कानून और आइन के अंडर उनके खिलाफ काम हो रहा है। आप इसको कैसे देखते हैं कि वाकई जो उन्होंने ये बात की ये दुरुस्त? देखिए, ये इसको एक केस से स्पेसिफिक लगाकर आप जो है ना इसको इस मूवमेंट को खत्म नहीं कर सकते हैं। हमारा मुतालबा ये था कि बालाच के कातलों को सजा दी जाए। ये कौन सा कोर्ट प्रोसीडिंग है जब एक शट एंड डाउन केस है, और बालाच को सजा देना वो हमारा एक मुतालबा है। अभी तक दूसरे 6 मुतालबों पर किसी ने डिस्कशन नहीं किया, किसी ने डिबेट नहीं किया है, और बालाच के कातलों को आज तक सजा नहीं दी गई। उनको सस्पेंड तो जरूर किया गया है, लेकिन उनको सजा नहीं दी गई है। वो इंस्टीट्यूशन जिसके खत्म करने का पॉइंट हमारे पास है, उस पर किसी ने बात नहीं की। बालाच को कत्ल करने वाले वो 3 लोग नहीं थे जो उनको सस्पेंड करके उनको सजा देंगे। बालाच को कत्ल करने वाला सीटीडी था, उसने आर्डर जारी किए। हमारे पास अब भी लिस्ट मौजूद है, सीटीडी ने 38 के करीब लोगों को एक्स्ट्रा जुडिशली किल किया है। वो अफराद जो सिपाही है उनको हम सस्पेंड कराए, उनको सजा दें, ठीक है। उससे ज्यादा सबसे बड़ी बात यह है कि क्या आप इस चीज को रोक सकते हैं? रोकने की बात कोई नहीं कर रहा, कोई इख्तियार ही नहीं रखता कि वो एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग्स को स्टॉप कर सके। मतलब अगर आप आज इस मूवमेंट को यहाँ क्लच करेंगे, क्या ये लोग फिर से नहीं आएंगे? उन्होंने आपको बताया किस अथॉरिटी ने उनको भेजा था आपसे डिस्कशन? 2 दिन से वो मुसलसल आ रही हैं यही एज अ बलोच। वो बोल रही है मैं एज अ बलोच आ रही हूँ। जब मैंने उनसे कहा कि आपका वादा क्या है, तो पहले तो उन्होंने कहा मैं एज अ बलोच आ रही हूँ, मेरी असर रसूख है, मैं आपको लिंक करा सकती हूँ लोगों के साथ। फिर भी हमने यही पैगाम दिया, जो भी इस पैगाम के साथ आता है हम बारहा कह चुके हैं, जो ताकतवर कुव्वतें हैं उनको यही पैगाम दे के संजीदगी दिखाएं। सबसे पहले जबरी गुमशुदगी का जो अमल है उसको रोके, ठीक है। और दूसरी बात, ये जो खानदान हमारे पास पीछे खड़े हैं इनके लोगों को रिहा करें। इसमें क्या प्रोसीडिंग की जरूरत है? ये आपके कैद खानों में, अगर किसी को मार भी दिया हम यही बोल रहे हैं स्टेटस क्लियर करें, आए और बोले, लेकिन इस मसले को तोड़ ना दे
یہ نہ کہیں کہ بس آپ لوگ یہاں سے اٹھ جائیں، ہم 6 مہینے میں مسئلہ حل کریں گے. ہمارے پاس ہم ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہے. اس سے پہلے بھی کمیٹیاں بن چکی ہے. سب سے پہلے اگر کوئی بھی حکومت، کوئی بھی وفاق کا ادارہ آ کر یہ کہتا ہے کہ کمیٹی بنائی جائے تو ہم ان سے یہی سوال کرتے ہیں اپنے پچھلی کمیٹیوں کا جتنا یہ فیصلہ ہے وہ لائیں سامنے. جو آپ کی پچھلی کمیٹیاں بنی، جو سب سے پہلے اس بلوچ اسٹوڈنٹس کی جبری گمشدگی کے خلاف بنی 2022 میں، شہباز شریف کی جو ٹیم تھی اس نے ایک کمیٹی بنائی 2 مہینے کے لیے، 2 مہینے کا ٹائم دیا کہ ہم ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کو اسٹاپ کریں گے، اور اس کے بعد بھی بالاچ شہید ہوا اور اس کے بعد بھی شکور شہید ہوا. تو دوسری بات یہ ہے کہ ہمیں ایشورٹی عمران خان نے بھی دی تھی، ہمیں ایشورٹی نواز شریف نے بھی کی حکومت نے بھی دی تھی، لیکن اس ایشورٹی پر عمل درآمد نہیں ہو سکا. کمیٹیاں اس ملک میں صرف اس لیے بنائی جاتی ہے کہ کسی بھی مسئلے کو سبوتاش کیا جائے اور اس کو ختم کیا جائے. میں ان سے بار بار یہ کہہ رہی ہوں کیونکہ ان کا جو ٹون ہے، ہم سے یہ کہا جاتا ہے کہ آپ سختی سے بات کر رہی ہیں. ہم جب اب ہماری بات میں وزن ہے، ہم لاجک کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم ڈیبیٹ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ یہ لوگ آج یہاں نہیں آئے ہیں، یہ اتنے عرصے سے آپ کی عدالتوں میں ان کے کیسز ہیں، پروڈکشن آرڈرز جاری کیے گئے لیکن ان پر عمل نہیں ہو سکا. اگر کوئی بھی یہ الیکشن کے دوران جو ہے نا آ کر اس مسئلے پر سیاست کرنا چاہتا ہے تو میں سب کو گزارش کرتی ہوں، میری اپیل ہے اس سے کہ نہ کرے، نہ کرے. وہ جینوسائیڈ جو بلوچستان میں ہو رہا ہے اس کو سبوتاش، اس پہ پردہ ڈالنے کی کوشش نہ کرے. اگر آپ جینوئنلی اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں تو جینوئنلی سنجیدگی دکھائیں، جبری گمشدگیوں کو ختم کریں. جو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کیے جائیں، اپنی انٹیریئر منسٹری کو یہ بولیں کہ آپ نے جو ہے نا ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کروائی ہے اور مانے کہ لوگوں کو آپ نے ان دا ڈیٹینشن مارا ہے. تیسرا ہمارا مین پوائنٹ یہی ہے کہ یو این کی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی آنی چاہیے. وہ پہلے بھی آئی ہے، اور پاکستان کیونکہ یو این کا ایک اسٹیٹ نیشن ہے، اس میں ہم نہیں بول رہے کہ آپ ہماری بات سنیں. ہمارے پاس ثبوت ہے، شواہد ہے. یہ جتنے خاندان ہیں آئیے، میں آپ کو ایک ایک سے ملا سکتی ہوں. 10 سالوں سے ان کے پیارے لاپتہ، لیکن وہ کبھی سامنے نہیں آئے. ان کو اس حد تک ڈرایا جاتا ہے، دھمکایا جاتا ہے اداروں کی طرف سے، جو وزیر گزیر ہے ان کی طرف سے، اور لوکل جو ٹاؤٹس ڈیتھ اسکواڈ والے لوگ ہیں ان کی طرف سے انہیں ڈرایا دھمکایا جاتا ہے. ایک ہفتے میں اگر آپ کے مذاکرات کامیاب نہیں ہو تو پھر آگے کا لائحہ عمل کیا ہے؟ آگے کا لائحہ عمل یہ ہے کہ ہم اپنی تحریک کو ایسے ہی چلائیں گے. وہ اس اسٹیٹ پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے. اس کے بعد ہم اس کو کس رخ دیں گے یہ اسٹیٹ پر ہی ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن ہم یہی رہیں گے. ہمارا آگے کا لائحہ عمل اگر ہمیں سنا نہیں گیا، ہم سپریم کورٹ کی جانب بھی اپنے دھرنے کو کنورٹ کر سکتے ہیں. ہم آگے جس جگہ پہ ہمیں جانا ہوا ہم اس جگہ جائیں گے، لیکن یہ تحریک یہاں ختم نہیں ہوگی. ڈاکٹر صاحب، آپ نے فرمایا کہ ابھی مختلف سیاسی جماعتیں، نواز شریف کا ذکر آپ نے کیا، عمران خان کا ذکر کیا، ابھی یہ خاتون آئی تھی. اگر ان پر آپ کو بھروسہ نہیں ہے اور کہیں نہ کہیں آپ مطمئن نہیں ہے تو پھر کون سی ایسی شخصیت ہے کہ وہ آپ کو دلاسا دے سکتی ہے اور وہ آپ کو مطمئن کر سکتی ہے، تب آپ جا کے سیٹسفائی کہ یہاں سے جا سکتے؟ دیکھیے، دلاسے کی ضرورت ہی نہیں ہے. سب سے بڑی لاجک یہ ہے کہ کوئی بندہ بولے دلاسے کی ضرورت ہے ہی نہیں. آپ کے اسٹیٹ کی ایجنسیز اس چیز میں انوالو ہے، آپ اس کو روکیں، پریکٹیکلی ایکٹ کریں. دلاسا مجھے پنجاب کی پوری عوام دے رہی ہے، پاکستان کی پوری عوام آ رہی ہے میرے ساتھ، ہمارے ساتھ، ان ماں کے ساتھ سالیڈیرٹی کر رہی ہے. وہ آتے ہیں ہمارے دھرنے گاہ میں بیٹھتے ہیں، ہمیں سپورٹ کرتے ہیں. یہ وہ دلاسا دے سکتے ہیں. کیا سمجھتے ہیں کون سی اتھارٹی آپ سے مذاکرات کرے؟ کون سی اتھارٹی کا اوتھینٹک یقین دہانی کرا؟ دیکھیں، وہ میں اسٹیٹ سے پوچھتی ہوں، جو بھی یقین دہانی نہیں، ایکٹ کرنا چاہیے، دلاسے نہیں دینا چاہیے، عمل کرنا چاہیے، سنجیدگی ہونی چاہیے. اگر اسٹیٹ کی کوئی بھی بلسان گورنمنٹ بھی اگر سنجیدہ ہے تو سب سے پہلے اس کو جبری گمشدگی کو روکنا ہے. کیا وہ روکنے میں کامیاب ہوئی ہے؟ نہیں ہوئی ہے. 40 دنوں سے یہ خاندانوں کی لسٹ بڑھتی جا رہی ہے. کیا یہ ان کے پیارے رہا ہوئے؟ نہیں ہوئے. یہ سنجیدگی ہے. ہم نے کسی کو نامنیٹ نہیں کیا ہے. ایون دو کوئی بھی آ کر ہمیں یہ کہے گا اختیار دار ہونے کا مطلب یہ کہ وہ ایشو کو واقعی طور پر سالو کرنا چاہتا ہے. اس کو پیچھے نہیں، دلاسے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں ہمارے پیارے لوٹا دو. آپ نے بالاچ کے قاتلوں کو گرفتار کیا ہے نا، سسپینڈ کیا ہے نا، تو سزا دو انہیں. اس سے زیادہ اور شواہد آپ کو کیا چاہیے؟ بالاچ ان کسٹڈی آپ لوگوں نے مارا ہے. CTD وہ ادارہ ہے جس نے بالاچ کو مارا ہے، ختم کرو اس کو، غیر مسلح کرو. ڈیتھ اسکواڈز وہ ادارے ہیں، وہ ٹولیاں ہیں جو آپ کی ہی اسٹیٹ نے بنائی ہیں، جس پر UN نے بھی انکشافات کیے ہیں، جو ماس گریوز بلوچستان میں دریافت ہوئے. اس پر تو اور ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس پر تو کسی دلاسے کی ضرورت نہیں ہے. تو دلاسا کس سے لے رہے ہیں ہم لوگ؟ آپ اس اسٹیٹ کو چلا رہے ہو، یہ اسٹیٹ آپ کا، یہ جوڈیشری آپ کی ہے، کیسز آپ کے، کیا آپ اس کا نوٹس نہیں لے سکتے ہو؟ سب سے پہلی بات، ہمارے مین مطالبات کو چھوڑے، سب سے پہلی بات جو اسلام آباد میں ہمارے ساتھ ہوا، اس کی کس چیف جسٹس نے انکوائری لی؟ کیا اسلام آباد پولیس کو انکوائری کے لیے کٹورے میں لایا گیا کہ آپ نے عمل کیا؟ کیوں کیا؟ پوری دنیا کے سامنے پوری دنیا نے دیکھا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا. پوری دنیا نے دیکھا کہ اسٹوڈنٹس کو 8 دن تک انلیگلی ڈیٹین کیا گیا. وہ FIRs ابھی بھی چل رہی ہیں.
हमसे कहा जाता है कि आप मुज़ाकरात के लिए सीरियस नहीं है। 3 दिन पहले अब चौकी में जो है ना लोगों ने, जिन लोगों ने प्रोटेस्ट किया था उनके खिलाफ FIR हुए हैं। पूरे बलोचिस्तान में दर्जन भर FIR किए गए जो लोग इस मूवमेंट का हिस्सा थे। ये क्या है? ये आपकी संजीदगी है? मतलब आप क्या चाहते हैं? यहाँ से आपकी संजीदगी का अंदाजा हो रहा है। आप हमें ब्लेम करा सकते हैं, दुनिया के सामने एक बयानिया ला सकते हैं, लेकिन दुनिया आपकी वार क्राइम्स को देख रही है। आप जिस अमल के खिलाफ ये मूवमेंट यहाँ पहुंची है, आप उस अमल को उसी तरह कंटिन्यू कर रहे हैं। अब संजीदगी तो दिखाएं। एक संजीदगी ये भी तो होनी चाहिए कि जो आपके पास इतनी बड़ी फहरिस्त है वो लाएं, हम लोगों को रगा करें, अपने अदालतों में पेश करें। थैंक यू। बहुत शुक्रिया जी।